अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। नाजरीन, आज हम जानेंगे दैट हाउ टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन हैज़ हैपन इन लॉ इंडस्ट्री। आप देखते हैं कि टेक्नोलॉजी ने पूरी दुनिया में हर चीज़ को इन्फ्लुएंस किया है, इसी तरह लॉ इंडस्ट्री को भी टेक्नोलॉजी ने बहुत फास्ट बना दिया है। अब हमें बाहर जाकर कोई एक्सपेंसिव लॉयर तलाश करने की ज़रूरत नहीं है या उनको कोई हैवी फीसेस पे करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इफ़ यू हैव अ स्मार्टफोन तो आप उनकी लीगल ऐप्स पे एक्सेस कर सकते हैं, वहाँ से किसी भी किस्म के केस के बारे में लीगल एडवाइस ले सकते हैं। इसी के बारे में मज़ीद जानेंगे हम आज के इस एपिसोड में। मुझे ज्वाइन किया है मियाँ बाज़फ शहबाज ने। ये है एक यंग एस्पायरिंग एडवोकेट और इनकी काफ़ी कड़ी नज़र है आजकल की जो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस हो रही हैं, इनसे जानेंगे। लेकिन पहले आप देखिए एक पैकेज। टेक्नोलॉजी ने जैसे दुनिया भर की हर चीज़ को मुतासिर किया है, उसी तरह लॉ इंडस्ट्री को भी टेक्नोलॉजी ने तब्दील करके रख दिया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से ऐसे प्लेटफॉर्म मुतारिफ करवाए गए हैं जिनके ज़रिए लॉयर्स के साथ साथ आम शहरियों को भी फ़ायदा हो सकता है। ये ऐसे चैटबॉट्स हैं जिनके ज़रिए आप किसी भी केस के हवाले से फौरी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। ये आपको किसी भी प्रोफेशनल कानूनदान की तरह आगाही फराहम करता है। इसके अलावा ऐसी मोबाइल ऐप्स मुतारिफ करवाई गई हैं जिनके ज़रिए आप किसी भी लॉयर से बआसानी राबता कर सकते हैं और अपने केस से मुतल्लिक रहनुमाई भी ले सकते हैं। जी नाजरीन, आपने देखा कि अब आम इंसान को भी लीगल ऐप्स तक रसाई है और इसके बारे में मज़ीद जानते हैं। जी बाज़िफ, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू द शो। थैंक यू। हम स्टार्ट करते हैं इससे कि लीगल टेक क्या है और कैसे टेक्नोलॉजी ने लीगल इंडस्ट्री को ट्रांसफॉर्म किया है। देखिए, जिस तरह से टेक्नोलॉजी ने हर तरह से, आपने जिस तरह बताया कि पूरी जो दुनिया है उसमें जो जितनी फील्ड्स हैं सब के ऊपर ही किसी न किस तरह से अहाता कर रही हैं। इसी तरह से जो लॉ की इंडस्ट्री है इससे महफूज नहीं रही है और टेक्नोलॉजी जो है वो लॉ की इंडस्ट्री में अब आ चुकी है। इसके अंदर हम कहते ये हैं कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू या दूसरी जो जिस तरह ऐप्स का आपने जिक्र किया कि जो मॉडर्न मैकेनिज़म्स हैं उसको यूज़ करते हुए कानून की दुनिया में किस तरह से वो लोगों को रहनुमाई फराहम कर रही हैं, तो यही जो है हमारी लीगल टेक्नोलॉजी का मेनली स्कोप है। ये बताइए कि मोबाइल ऐप्स तो एक ज़रिया है लीगल टेक तक रसाई का, लेकिन इसके अलावा कौन सी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं जिसकी वजह से लॉ इंडस्ट्री इतनी फास्ट हो गई है? देखिए, ऐप्स के अलावा जो हमारे डेस्कटॉप कंप्यूटर्स या लैपटॉप्स के ऊपर भी जो दूसरी चीज़ें लाइक क्रोम या उनके अलावा जो कुछ और एप्लीकेशंस जो कि वेबसाइट्स के थ्रू हमें अवेलेबल होती हैं, फॉर एग्जांपल बहुत सारे AI एम्पावर्ड जैसे क्विल बोट्स हैं, चैट GPT 4.0 जैसे अब आ गया है। इस तरह से और भी बहुत सारे मैकेनिज़म्स हैं जो कि लॉ की इंडस्ट्री में असिस्ट कर रहे हैं। उसकी एग्जांपल हम इस तरह से ले सकते हैं कि रिसेंटली पाकिस्तान में भी कुछ अर्सा पहले कोर्टिंग द लॉ के नाम से एक लीगल एनालिसिस के हवाले से एक पूरा पोर्टल बना, उसके ऊपर एक क्वेश्चन आंसर का एक पूरा एक उन्होंने जो है वो मैकेनिज़्म डेवलप किया हुआ है। इस तरह से और भी बहुत सारी लॉ साइट्स हैं जिस पे AI को यूज़ करते हुए या जनरल जो न्यू टेक्नोलॉजी है मॉडर्न उसको यूज़ करते हुए वो कोशिश कर रही हैं कि आवाम तक और एज़ वेल एज़ जो लॉयर्स और जुडिशरी हैं उन तक जो है कानून की एक बेहतर शक्ल जो है वो फराहम की जाए। और आई थिंक ये ऑटोमेशन और रोबोटिक्स का भी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा रोल प्ले कर रहा है अपने इस लॉ इंडस्ट्री में। रिसेंटली न्यूज़ में आपने सुना होगा कि एक रोबोट मॉडल जो है उसने एक एज अ लॉयर अपना एक केस लड़ा है कोर्ट में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसको कंडेम यहाँ पे किया गया कि उसने अपना लाइसेंस नहीं इशू करवाया था। तो इसी तरह आपसे मैं जानूंगी कि कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं लॉ इंडस्ट्री में जिनके अंदर ये AI एप्लीकेशंस यूज़ हो सकती हैं। देखिए, लॉ इंडस्ट्री को अगर हम मेनली डिवाइड करना चाहें तो हम दो साइड्स पे कर लेते हैं, एक लिटिगेशन में कर लेते हैं और दूसरा ट्रांजैक्शंस में कर लेते हैं। जो ट्रांजैक्शंस या जनरली आप सुनते हैं कि कॉर्पोरेट लॉ फर्म्स हैं, वहाँ पर AI का जो यूज़ है वो ज़्यादा है। उसकी वजह ये है कि जो बड़ी कॉर्पोरेशंस हैं वो खुद भी अपने जो सिस्टम है उसको ऑटोमेटेड रखती हैं और वहाँ पर एक चेक एंड बैलेंस है और एक पूरा जो है एक मॉडर्न या समझ लें कि डिजिटल लेजर जो है वो मेनटेन किया जाता है कि कौन सी ट्रांजैक्शन कब स्टार्ट हुई है, क्या उसका प्रोसेस है और क्या उसका कंक्लूजन हुआ है। लेकिन जो लिटिगेशन वाली साइड है उसमें चूंकि ज़्यादा हमारा कन्वेंशनल कोर्ट सिस्टम, अगर हम पाकिस्तान की हद तक बात करें
تو چونکہ اس میں ایک کنونشنل کورٹ سسٹم ہے تو اس میں ابھی جو اے آئی ہے وہ اس طرح سے اپلیکیبل نہیں ہو رہی ہے. آلدو بلاک چین ٹیکنالوجی کو جو ہے وہ ہمارا جو سی ایم ایس ہے اس کے اندر اپلائی کیا جا رہا ہے ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں, اور جتنے بھی کیسز ہیں پنجاب کے لوور ڈسٹرکٹ کورٹس کے اندر وہ آن لائن جو ہے ہم ان کی جو پروسیڈنگس ہیں اس کو اسیس کر سکتے ہیں. جب بھی ہم بات کریں ٹیکنالوجی کی تو ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی نے ہماری زندگی ہمیشہ آسان بنائی ہے. آپ یہ بتائیے کہ نارملی آپ کو ڈیلی لائف میں کیسے کیسز فیس کرنے پڑتے ہیں, اور یہ اس کا ٹیکنالوجیکل اسپیکٹ بھی ساتھ بتائیں کہ کیسے ٹیکنالوجی کے آنے سے اب وہ جو نارمل لائف میں لوگوں کو رسائی تھوڑا سا مشکل تھی لا انڈسٹری میں, تو وہ کیسے آسان ہوئی ہے. دیکھیے بات کچھ یوں ہے کہ لیٹ اٹ بی سیڈ کہ ہمارے ملک میں جو لیگل پروفیشن ہے اس کو بہت زیادہ امپروو ہونے کی ضرورت ہے. ایک عام شہری, ایک کامن سٹیزن جب ایک لائر کو تلاش کرنے جاتا تھا تو اس کو طرح طرح کی مشکلات پیش آتی تھیں. مثال لیجئے کہ آج یہاں ہم لاہور میں بیٹھے ہیں لیکن یہاں سے بہت دور دراز کوئی علاقہ ہے جہاں پر کوئی ایک عام شہری اپنے کوئی حقوق جاننا چاہتے ہیں یا اسے کوئی لیگل پرابلم فیس آ رہی ہے, اس کو مسئلہ آ رہا ہے, تو وہ وہاں کے وکیل کے پاس جانے میں شاید ہچکچائے گا, کیونکہ شاید وہ ایسا سمجھے گا کہ جو وہاں کا وکیل ہے اس کے پرٹیکولر پرابلم کی ایکسپرٹیز نہیں رکھتا, جس کی وجہ سے وہ شاید سوچے گا کہ کیا یہ وکیل صاحب جو ہیں یہ مجھے میرے متعلق بتا سکیں گا یا نہیں. لیکن وہی شہری اگر اپنے موبائل سے اپنے ڈیفرنٹ ایپس کے تھرو وہ ریسرچ کرے تو اس کو یقینی طور پر یہاں لاہور میں بیٹھا ہوا بھی ایک اچھا لائر, اس میں ایکسپرٹیز جس کو حاصل ہوگی وہ اس کو اسیس کر پائے گا. اس صرف کنیکشن کی وجہ سے اب دیکھیے کہ ایک دور دراز بیٹھا ہوا شہری بھی ایک لاہور یا کسی بھی بڑے میٹروپولیٹن سٹی کی جو لیگل سروسز اویلیبل ہیں ان کو حاصل کر سکتا ہے. تو اس نے بہت زیادہ زندگی جو ہے وہ اس شہری کی بھی آسان بنائی ہے اور یہاں والے وکیل کی بھی آسان بنائی ہے کہ دونوں کا جو ایک بہت بڑا جو گیپ تھا اس کو برج کیا جا چکا ہے. یہ بتائیں کہ لیگل اپلیکیشنز کیسے کام کرتی ہیں. جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہیلتھ اپلیکیشنز ہیں, وہاں پہ کافی زیادہ کنسلٹنٹس ہمیں مل جاتے ہیں ایک ہی اسکرین پر, تو لیگل اپلیکیشنز کیسے کام کرتی ہیں؟ دیکھیں لیگل اپلیکیشنز بالکل جس طرح سے میڈیکل کی اپلیکیشنز کام کر رہی ہیں کہ اس پہ آپ اپنے وکیل کو جو ہے وہ ایکسیس کرتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں اپنے ریلیونٹ ایکسپرٹیز میں, اور اس کے بعد آپ ان کو ڈائریکٹلی اپروچ کرتے ہیں اپنی لیگل کیری سے. اسی طرح سے جو سب سے پہلی جو میری نظر میں گزری ہے وہ ایپ گزری ہے کورٹنگ دی لا. اس کے اندر بھی ایسی ہے کہ عام شہری اپنا اکاؤنٹ بناتے ہیں, اپنی جو ان کا لیگل کوسچن جو ان کو ہوتا ہے وہ اس پہ پوسٹ کرتے ہیں, اور جو بھی ریلیونٹ لائر ہیں اس فیلڈ آف ایکسپرٹیز کے وہ خود جو ہیں وہ اس کو آنسر کرتے ہیں. اور ڈو دے ہیو ٹو پے ایز مچ ایز دے ہیو ٹو پے دا لائرز فزیکلی؟ نو, دیکھیں فزیکلی لائرس کی جو فیس ہے وہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہوتے ہیں. جنرلی جتنے بھی بہت اچھے لائرس ہیں ان کا تو ایک ایک گھنٹے کی کاسٹ بہت زیادہ ہوتی ہے, بٹ وہی انفارمیشن اگر آپ کو ایک ریلیونٹلی کم ایکسپرٹیز والا لائر جو ہے وہ جنرلی فری آف کاسٹ بھی دے دیتا ہے, وچ آئی ڈو ناٹ انڈورس ریئلی, بیکاز ایک لیگل کنسلٹیشن فیس جو ہے وہ ہمیشہ رہنی چاہیے. جیسے میں نے بات کی کہ ڈیلی لائف کیسز جس طرح سے آتے ہیں اور لوگوں کے لیے بہت آسانی ہو گئی ہے لیگل اپلیکیشن سے, تو میں یہی پوچھوں گی کہ اے آئی کی وجہ سے, لیگل اپلیکیشنز کی وجہ سے لا انڈسٹری میں کن سیکٹرز کے اندر زیادہ کام ہو رہا ہے؟ جیسے ہم بات کرتے ہیں کارپوریٹ انڈسٹری کی, ہم بات کرتے ہیں بزنس کی, ہم بات کرتے ہیں پرسنل, اور یہ جتنے بھی میٹریمونیل ایشوز ہوتے ہیں, تو کون سا ایسا سیکٹر ہے جس میں سب سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں اس وقت جو زیادہ یوز آج کے دور میں ہو رہا ہے وہ کارپوریٹ سیکٹر میں سب سے زیادہ یوز ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کارپوریٹ کو جو ایشوز فیس کرنے پڑتے ہیں وہ ہر روز ایک ڈفرینٹ نیچر کے ہوتے ہیں. اس کے لیے جو کلائنٹس ہیں وہ بہت ہی زیادہ آپ سمجھ لیجئے کہ وہ بہت زیادہ اس حوالے سے پریشان رہتے ہیں کہ ہمیں بیسٹ ایڈوائس چاہیے. تو اس کے لیے پھر آپ کو ایک اچھی سے خاصی ریسرچ کرنی پڑتی ہے, لیکن وہ چونکہ بہت ٹائم باؤنڈ ہوتا ہے اس لیے اے آئی جو ہے وہ آپ کو اسسٹ کر رہی ہے اس کے اندر ایک اچھا ریسرچ رزلٹ پروڈیوس کرنے میں. جبکہ جو میٹریمونیل ریلیٹڈ میٹرز ہیں وہ کافی حد تک جو ہیں وہ سیٹلڈ ہو چکے ہیں ہماری لیگل انڈسٹری میں. لیکن آپ ایک منٹ کے لیے سوچئے کہ ایک دور دراز میں ایک خاتون ہیں جس کو گاڈ فاربڈ کسی قسم کا ڈومیسٹک وائلنس کا ایشو ہے, اگر وہ آج کے دور میں چیٹ جی پی ٹی کو یوز کرے اور صرف اس میں سے اتنا ہی لکھے کہ مجھے اپنے گھر میں یا ڈومیسٹک وائلنس کا خطرہ ہے, میرے پاس کیا پاکستانی لاء میں لیگل رائٹس موجود ہیں, آئی ایم پریٹی مچ شیور کہ جو چیٹ جی پی ٹی جو بوٹ ہے وہ بہت اچھے طریقے سے اس کو اسسٹ کر سکتا ہے. شاید اتنی ڈیٹیل میں نہ صحیح, لیکن ان کو لیکن ایک آئیڈیا دے سکتا ہے. بالکل, اور صرف میٹریمونیل کی بات نہیں ہے, ہمیں بہت سارے ایشوز ایسے ہوتے ہیں جس پہ اویئرنیس نہیں ہوتی خاتون کو, اور نکاح نامہ سے لے کر اس کے جو باقی جو مسائل ہیں, اف شی وانٹ ٹو اسٹارٹ اے بزنس تو اسے
किस तरह की चीज़ें देखनी चाहिए, क्या उसके लीगल एस्पेक्ट्स हैं, तो उसे घर बैठे वो मिल सकते हैं आसानी से? यस डेफिनेटली, देखिए उसने क्या करना है कि अगर किसी खातून ने बिजनेस करना चाहती हैं और वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अपना कोई सेटअप करना चाहते हैं, सिंपली उनको अपनी ये क्यूरी जो है रेलिवेंट प्लेटफॉर्म पे पुट करनी है, और जो भी रेलिवेंट एक्सपर्टीज़ के लॉयर्स होंगे, या अगर वो चैट जीपीटी यूज़ कर रही हैं तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इटसेल्फ उनको असिस्ट कर देगी कि किस तरह से जो है आप अपने सेटअप को इनिशिएट कर सकते हैं। हम चैट जीपीटी का काफ़ी जिक्र कर रहे हैं, तो ये बताएं कि लॉ इंडस्ट्री में चैट जीपीटी कैसे काम करता है? देखिए, लॉ इंडस्ट्री में जो सबसे बड़ा अभी हमने एक ब्रेक थ्रू देखने में आया है कि इसी हफ्ते में एक हालिया के अंदर डिस्ट्रिक्ट मंडी बहाउद्दीन में एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने जो है चैट जीपीटी को यूज़ करते हुए प्री रेस्ट बेल का जो है डिसीजन दिया है, और उसके अंदर उन्होंने जो बेल है उसको अलाउ की है। ऑल्दो जज साहब ने ये उसमें जिक्र किया हुआ है कि मैंने अपना जुडिशियल माइंड, जो ह्यूमन माइंड है, उसको अप्लाई करने के बाद फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को देखते हुए मैंने सोचा कि ये जो बेल है, ये बेल पिटीशन अलाउ होनी चाहिए। लेकिन उसके नीचे उन्होंने जो सारी कन्वर्सेशन चैट जीपीटी के साथ हुई थी उसको भी उन्होंने रिप्रोड्यूस किया, और मैंने उसको एनालाइज किया, और मैं समझता हूँ कि वो काफ़ी हद तक दुरुस्त है। लेकिन उसमें कुछ ऐसे के मामला थे कि हम उसके पे मुकम्मल तौर पर इन्हिसार नहीं कर सकते। बिल्कुल, ऑन रेट्रोस्पेक्ट में यही आपसे बात करने लगी थी कि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ है इस बारे में कि चैट जीपीटी लॉ इंडस्ट्री में उस तरह से फीजिबल नहीं है जिस तरह से बाकी फील्ड्स में, और उसकी वजह ये है कि चैट जीपीटी में मतलब इतने ज़्यादा जो केसेस हैं वो अभी तक वो स्टोर नहीं कर पाया अपने पास, और उन केसेस की नौयत, क्योंकि हर केस की नौयत डिफरेंट होती है, और उस तरह से चैट जीपीटी पे वो इन्हिसार करना काफ़ी मुश्किल है। तो इसके बारे में, इस नेगेटिव एस्पेक्ट के बारे में क्या कहेंगे आप? बेसिकली इसके दो एस्पेक्ट्स हैं। पहला है कि हमारे पास टेक्नोलॉजिकल रिस्ट्रिक्शन क्या है, और दूसरा क्या है कि जो ह्यूमन इमोशंस हैं आप उसको साइड पे नहीं रख सकते हैं। पहले बात करते हैं टेक्नोलॉजी की। देखिए, आज के दिन में जो चैट जीपीटी है उसको पाकिस्तानी केस लॉज जो हैं, जो हमारे रिपोर्टेड लॉ जर्नल्स में हैं, उन केसेस तक एक्सेस नहीं है। हाँ, अगर ऐसा होता है कि कुछ सालों के बाद पाकिस्तान लॉ साइट जो है वो अपनी एक्सेस चैट जीपीटी को दे देती है, तो शायद हम ये प्रिज्यूम कर सकते हैं कि ऐसा हो जाए कि वो जो हमारे केसेस डिसाइड हो चुके हैं उनकी बेसिस के ऊपर वो कोई आपको एक एनालिसिस दे दे। आज के दौर में ये अवेलेबल नहीं है। उस जजमेंट के अंदर भी ये जिक्र किया गया है कि सितंबर 2021 जो है कट ऑफ डेट है चैट जीपीटी की, यानी कि सितंबर 2021 से लेकर आज तक जो भी मामला इंटरनेट के ऊपर अपलोड हुए हैं चैट जीपीटी के इल्म में वो नहीं है, जिसकी वजह से वो रिस्ट्रिक्शन है, और जितने भी नए लॉज पिछले 1.5 साल के अंदर आए हैं वो उनको एक्सेस नहीं कर पाएगी। अब चूंकि वो मोस्ट रीसेंट लॉज को एक्सेस नहीं कर पा रही है, लिहाजा वो उस तरह से हम उसके ऊपर रिलाई नहीं कर सकते हैं कि वो उस तरह से एक मोस्ट टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड डिसीजन भी दे दे। दूसरी बात रहेगी ह्यूमन साइड की। सहर, इसमें बात यूँ है कि आप कानून को मुआशरे से अलग नहीं कर सकते, कानून और माशरा साथ साथ चलेगा। सवाल ये है कि क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस तरह से एम्पावर्ड है कि वो जो एक ह्यूमन फैक्टर है हर केस का उसको चेक कर सके? बिल्कुल, वो क्रिटिकल थिंकिंग वाला जो एलिमेंट है वो मुझे लगता है कि चैट जीपीटी से हम जनरेट नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी चैट जीपीटी के बारे में कहा जाता है कि जितना हम उसको यूज़ करेंगे उतना ही वो स्मार्टर होता जाएगा। तो ये बताइए कि पाकिस्तान में, क्योंकि आपने बताया कि काफ़ी कुछ हो रहा है लीगल इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजी के हवाले से, तो क्या ऐसी एस्पेक्ट्स हैं जो अभी तक वो एक मतलब कि उसको रोक रहे हैं हमें उस लेवल तक एक्सेल करने के लिए? देखिए, एक तो ये हो गया जो चैट जीपीटी के अपने इनहेरेंटली इश्यूज हैं, जिस तरह से उसकी कट ऑफ डेट है या उसके पास कुछ साइट्स की एक्सेस नहीं है जिनको वो चेक ही नहीं कर सकती। दूसरा मसला जो उसकी बेसिक इम्प्लीमेंटेशन में है कि यहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग बैठे होते हैं, जो हम जैसे इंसान ही हैं, वो कुछ हद तक एक माइंडसेट के हैं जो कि उसको रेजिस्ट करते हैं कि नहीं, चाहे अगर ये चैट जीपीटी आ जाएगी या ये सारे जो एआई एम्पावर्ड फोरम्स आ जाएंगे तो ये दे विल टेक अवे आवर जॉब्स। ऐसा नहीं होगा। ये जो रिस्ट्रिक्शन है ये बहुत बड़ा मसला है। मैं इसके आपको एग्जांपल देता हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में एक बहुत ही एक अच्छा काम हो रहा है कि जदीद किस्म की जो डिजिटल स्क्रीन्स हैं वो कोर्ट्स के बाहर लगाई जा रही हैं, जिसके अंदर सारा सिस्टम चल रहा होता है कि इस वक्त अंदर कौन सा जो केस है वो चल रहा है, इससे नेक्स्ट केस कौन सा कॉल होगा, और सारी प्रोसीडिंग्स आ रही होती हैं। मुझे लगता है कि ये तो बहुत अच्छा स्टेप है, काफ़ी चीज़ें आसान हो जाएंगी। ये बहुत अच्छा है कि उससे जो कोर्ट रूम के अंदर एक जमे गफीर इकट्ठा हुआ होता था वो उससे काफ़ी हद तक रिड्यूस हो सकता है। लेकिन आई होप जो ये काम पहले कर रहे थे उनको ज़रूर प्रॉब्लम हुई होगी कि उनका काम अब ये स्क्रीन्स कर रही हैं। डेफिनेटली। अब उन देखिए ना, आप एक चीज़ सोचिए कि अगर एक काम इंसान कर रहा है और कल को वो काम मशीन करना शुरू हो जाएगी तो वो इंसान तो ये सोचेगा ना कि शायद मेरी जॉब चली जाएगी। नॉट जस्ट अबाउट पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया में इसके बारे में डिबेट हो रही है, और मेरा क्वेश्चन भी अगला यही था कि क्या एआई की वजह से लॉ इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा डाउनफॉल आएगा, मतलब इस तरह से कि लोगों को उनकी जॉब्स चली जाएंगी क्या?
ऑनेस्टली आई डोंट थिंक सो कि ऐसा कुछ होगा. देखें कि कभी भी एक जो इनोवेशन या जो टेक्नोलॉजी है वो इंसान को रिप्लेस नहीं कर सकती, लेकिन हाँ एक टेक्नोलॉजी यूज़ करने वाला इंसान एक कन्वेंशनल इंसान को ज़रूर रिप्लेस कर सकता लेकिन है. उसका कंपटीशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है इससे कि उसकी कंपेटिटर्स अब मशीन्स आ गई हैं. नहीं, उसका देखें, आप बात इसे देखिए कि जो चैट जीपीटी है उसको हमने ही जो है वो इंस्ट्रक्शंस देनी है ना कि आप बताइए कि इसका जवाब क्या होगा. अगर वो जो इंसान है वो एम्पावर्ड है उस मशीन को अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करने में तो उसको फ़ायदा होगा, लेकिन अगर एक इंसान उस मशीन से दूर भाग रहा है तो डेफिनेटली उसको इस फील्ड में बहुत नुकसान होने वाला है. वुमेन की बात करते हैं तो लीगल इंडस्ट्री में टेक्नोलॉजी का ये जो एक बूम आया है, इससे औरतों को कैसे फ़ायदा होगा, कैसे एम्पावर होंगी? देखिए, एक तो ये बात कि होता यूँ था कि आप देखिए कि आप दूर दराज के इलाकों में चले जाइए, आज भी ऐसा है कि ख़वातीन अपने वरासत के हक़ से महरूम हैं. उनको पता ही नहीं होता था कि हमारे शरई हिस्सा क्या है, जो उनको बता दिया जाता था इस पेट्रियार्कल माशरे के अंदर कि ये तुम्हारा हिस्सा बनेगा, या ये बाप ने जो है ये तो हमें गिफ्ट कर दिया तो तुम्हारा तो इसके ऊपर कोई राइट ही नहीं है. वो चीज़ जो है वो मुकम्मल तौर पर डिमिनिश हो सकती है अगर हम इस जो हमारी जो नई टेक्नोलॉजी है उसको सही तरीके से यूज़ करें. लोगों को अगर हम जो है इन्फॉर्म करें, ख़वातीन को इन्फॉर्म करें तो वो अपने हकूक़ को जान सकेंगी. जब एक खातून अपने हकूक़ को असल नौइयत में जान सकेगी उसके बाद ही वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोशिश करेगी. और अगर इम्प्लीमेंटेशन की तरफ बात आ गई तो आप देखिए कि जो ख़वातीन हैं इस माशरे में बहुत मुफीद किरदार जो है मज़ीद साबित हो सकेगा उनका. मेरे पास एक बहुत ही वेग क्वेश्चन है कि अगर हम इंटरनेट पे नॉर्मली हम ब्राउज़ करें, कोई लीगल एडवाइस हमने लेनी हो, एंड हाउ इज़ इट डिफरेंट देन टेकिंग एडवाइस फ्रॉम दीज लीगल एप्स? ये दोनों कैसे डिफरेंट है? देखिए, आप अगर इंटरनेट पे लेट से आप गूगल यूज़ करते हैं जो कि मोस्ट पावरफुल सर्च इंजन है, अगर आप उस पर कोई क्यूरी लिखते हैं कि व्हाट आर माई लीगल राइट्स एज अ वाइफ फॉर इंस्टेंस, तो आपको जो चीज़ सामने आएगी वो बेसिकली क्या है, वो आपके सामने जो लोगों ने एक ऑलरेडी आर्टिकल्स लिखे हुए हैं, अपनी रिसर्च की हुई है, किसी वकील ने, किसी एनालिस्ट ने, किसी न्यूज़ रिपोर्टर ने, एनीथिंग, उसके ऊपर जो भी बात हुई है, सर्च इंजन आपको सिर्फ वो जो कंटेंट ऑलरेडी अवेलेबल है वो करके देगा. नाउ द थिंग इज कि हो सकता है कि और उसमें ये भी प्रॉब्लम होगी कि वो आर्टिकल्स ऑथेंटिक हैं या वेरीफाइड हैं या नहीं है. पहला मसला ऑथेंटिसिटी का. दूसरा मसला ये कि हो सकता है कि जो आपके फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस हैं वो उनकी बताई हुई बात से कुछ मुख्तलिफ हों, तो फिर वो आपको तो हेल्प नहीं करेगा. लेकिन जब आप अपना एक ज़ाती मसला एग्जैक्ट सर्कमस्टांसेस के साथ एक किसी लॉ ऐप के थ्रू किसी लॉयर को अगर आप भेजेंगी तो वो डेफिनेटली आपके सर्कमस्टांसेस के ऊपर असेस करते हुए आपको एडवाइस करेगा कि इसके अंदर आप इस तरह से काम कर सकते हैं. और मेरा टाइम भी बचेगा और मुझे कोई किस्म की गलत एडवाइस नहीं मिल सकेगी. डेफिनेटली आप अब देखिए उन ऐप्स के ऊपर जो लॉयर्स की जो प्रोफाइल्स हैं वो वेरीफाइड होती हैं. उन ऐप्स के जो उनके जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उनको भी पता है कि कौन से लॉयर की किस चीज़ में एक्सपर्टीज़ है और कौन सा लॉयर वाकई में उस हवाले से आपको असिस्ट कर सकता है. आप जनरल कंसल्टेशन ऐप्स के थ्रू ले लीजिए और उसके बाद जब आपको वाकई में लॉ सूट फाइल करना पड़े तो आप उनको जो है डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं. अच्छा, मैंने नॉर्मली यही देखा है या आपने भी देखा होगा कि जब भी टेक्नोलॉजी की बात आती है तो एक जनरेशनल गैप का भी उसके अंदर बहुत बड़ा रोल होता है उसके अंदर प्ले करने के लिए. नॉर्मली जो हमारे जो वेटरन्स होते हैं वो कहते हैं कि दे आर क्वाइट स्केप्टिकल अबाउट यूजिंग द टेक्नोलॉजी. इस पे क्या कहेंगे कि हमें अपने वेटरन्स को कैसे मतलब बताना है कि टेक्नोलॉजी हमें फ़ायदा दे रही है और रादर देन दे आर बीइंग वेरी मच नेगेटिव अबाउट दिस? मैं आपको बताता हूँ. देखिए, अगर हम सिर्फ वकालत की ही बात करें तो क्या होता था कि आज से 60 साल पहले वाले जो वकील साहब थे वो यहाँ तो अपने हाथ से लिखते थे, जो सारे के सारे दावे होते थे जो भी उन्होंने कोर्ट में फाइल करने. उसके बाद हुआ कि जब ये मॉडर्न टेक्नोलॉजी आई, कंप्यूटर्स अवेलेबल हुए, तो स्टेनोग्राफर्स का एक सिस्टम आ गया कि वकील साहब जो थे वो स्टेनो के पास जाते थे और उसको जाके सारा कुछ तहरीर करवाते थे कि तुम ये लिखो. लेकिन आज के दौर में क्या है कि अगर वो वकील साहब सिर्फ अपना मोबाइल फ़ोन ओपन कीजिए और उसके अंदर जो AI एम्पावर्ड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू एक कुछ बोर्ड्स अवेलेबल हैं जो कि आपकी ऑनलाइन स्पीच रिकग्निशन करके उसको टेक्स्ट में चेंज कर देते हैं. तो आज वो वकील साहब जो स्टेनो को लिखवा रहे थे उनके पास जाके उसका टाइम लेकर और उसके पास बैठकर वो सिर्फ वहाँ मोबाइल के ऊपर अपना सारा कुछ जो है वो बोलते जाएं और वो जो AI एम्पावर्ड जो बोट है वो उसको स्पीच को जो है उसके लिखता जाएगा. अब वो स्पीच जो है वो बेसिकली एक पूरी प्लेंट है, एक लीगल डॉक्यूमेंट है, उसको वो बाद में सिर्फ वेट करें और उसके बाद वो कोर्ट में प्रेजेंट कर सकते हैं. तो इस तरह से बहुत ज़्यादा टाइम, आपकी जो एनर्जी थी, फिजिकल एक्सर्शन, वो सेव हो गई.
تو جو ویٹرنس ہیں ان کو بھی یہی ایڈوائس ہے. ایڈوائس تو خیر میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ میں خود ایک بہت ینگ لائر ہوں اور وہ بہت ایکسپیرینسڈ ہیں. میری ایک ہمبل سی سجیشن ہے کہ ان کو اس ٹیکنالوجی کو اپوز نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ان کو ایسے لائرس, اپنے جونیئر لائرس اسسٹنس کے لیے رکھنے چاہیے جو کہ ان کو اس ٹیکنالوجی کی طرف لے کر آ سکیں. لیگل انسٹیٹیوٹس میں کیا اس کی اویئرنیس دی جا رہی ہے کہ ٹیکنالوجیکل اسپیکٹ کو بھی دیکھا جائے لیگل انڈسٹری کے؟ بیسیکلی جو انسٹیٹیوٹس ہیں وہ خود اس چیز کو بہت زیادہ جو ہے وہ دھیان رکھ رہی ہیں کہ جو نیا ٹیکنالوجیکل انوویشنز آ رہی ہیں اس کو ہم بچوں کے فائدے کے لیے یوز کریں. سو مچ سو کہ اس وقت ڈیبیٹ یہ چل رہی ہے کہ جو چیٹ جی پی ٹی کے تھرو بچے اسائنمنٹس لکھتے جا رہے ہیں اس کو کیسے پکڑا جائے, اس کو کیسے ٹیکل کرنا ہے. دس از دا مین چیلنج آج کل. ہاں جی بالکل. خواتین کی ہم نے بات کی, میں ینگ انٹرپرینورس کی بات کروں گی کہ ان کو کیسے فائدہ ہے اس سے. دیکھیں ینگ انٹرپرینورس جب ایک اپنی کوئی انوویشن بناتے ہیں, کوئی ایک اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, تو ان کو سب سے بڑے جو مسائل درپیش ہوں گے, ان کے پاس آئیڈیا ہوتا ہے, ایگزیکیوشن کا ان کے پاس پلان بھی ہوتا ہے, لیکن ان کو اگر نہیں پتا ہوتا تو پاکستان کے کمپلیکس لیگل سٹرکچر کا نہیں پتا ہوتا. جس طرح سے خواتین یا کوئی بھی اور شخص جو ہے وہ اپنی اس پرٹیکولر میٹر کے حوالے سے کسی بھی ایک ایکسپیرینسڈ لائر کو اپروچ کر سکتا ہے, اسی طرح سے ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنی ایک پریلیمنری انویسٹیگیشن انکوائری خود سے کر لیں کہ اس طرح کا ہمیں میٹر ہوگا, اور اس کے بعد اس انفارمڈ اوپینین کے ساتھ کسی ایکسپیرینسڈ لائر کو وہ تھرو آن لائن پورٹلز یا پھر جنرلی ان کو جو ہے وہ ایکسیس کریں اور ان کو اپنا ایشو بتائیں. اور اس کے اندر ڈیفینیٹلی ٹائم آپ ان کا جو ہے وہ سیو ہو جائے گا اور کوسٹ بہت حد تک جو ہے بچ جائے گی. تھوڑا سا الیبوریٹ کریں کہ کسی نے اپنا اسٹارٹ اپ کرنا ہے لیگل انڈسٹری میں, تو پھر وہ کیسے کن کن مراحل سے گزرے گا, اور ان کو کون سی ایسی اسپیس ابھی تک اویلیبل ہے جس کے اندر وہ زیادہ ایکسیل کر سکتا ہے. دیکھیں اسٹارٹ اپس جو ہیں وہ جنرلی ایک کمپنیز کے تھرو ہوتے ہیں. آئیڈیا آپ کے پاس آ گیا, پہلی بات یہ کہ اس نے اپنی ٹیکنالوجی کو کیسے دیکھنا ہے, اور دوسرا یہ کہ اس نے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے جو ہمارا لیگل فریم ورک ہے اس کے اندر جو ہے وہ انکارپوریٹ کیسے ہونا ہے. تو اس میں اس کو مسائل یہ آئیں گے کہ میں نے اپنی لیبر رکھنی ہے, میں نے سب سے پہلے اپنی کمپنی انکارپوریٹ کروانی ہے, اس کے بعد میں نے کس کس پاکستان کے ادارے سے رجسٹر ہونا ہے, اور اس کے بعد جب میں نے ایگزیکیوٹ کرنا ہے تو جو رائیول کمپنیز یا جو جنرل ہمارے سمجھ لیں کہ دنیا میں تو ایک ٹیکسیز کا ایک پورا سسٹم چلتا تھا, یہاں پر جس طرح سے رکشا کا سسٹم ہے اس کو انہوں نے کیسے کنفرنٹ کرنا ہے. بیکاز آپ دیکھیں کراچی میں اس طرح کا ایک کیس بھی سامنے آ گیا تھا کہ جو وہاں کی جو یہ آن لائن امپاورڈ جو کیبس ہیں ان کو روکنے کے لیے کچھ کیسز چل پڑے تھے. تو یہ ساروں کے اوپر ایک لیگل اوپینین پہلے جو ہے وہ لے لیں. لیگل انڈسٹری کو کیسے آپ ان چیزوں سے لنک کریں گے؟ جی لنک اس کو اس طرح سے کریں گے کہ آپ کو جو لیگل انڈسٹری ہے وہ اسسٹنس پرووائڈ کرے گی اس حوالے سے کہ وہ اپنی جو ٹیکنالوجی ہے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں آسانی رہے. اگر وہ صرف ٹیکنالوجی کو ڈائریکٹلی لے آئیں گے, کوئی بہت ہی یونیک قسم کی انوویشن ہے اور اس کو لیگل پروٹیکشن حاصل نہیں ہے, فار ایگزامپل اگر اس نے جو ہے اس کے کاپی رائٹس نہیں, لیٹس سے لٹریری ورک ہے اور اس کا کاپی رائٹ اگر انہوں نے رجسٹر نہیں کروایا تو وہ جو ساری اس کی ویلیو تھی وہ زیرو ہو جائے گی. تو اس لیے جو ہے اگر کوئی بھی اگر انوویشن سٹارٹ کرنا چاہتا ہے تو اس کو اپنا پہلے لیگل انڈسٹری کے اوپر ایک لیگل اوپینین لے لینا چاہیے کہ مجھے کس قسم کے چیلنجز آئیں گے اور میں نے ان کو اوور کم کیسے کرنا ہے. ہم اس کے نیگیٹو اسپیکٹ کی بات اب کرتے ہیں کہ کون سے ایسے چیلنجز ہیں جس کے بارے میں ہمیں لگتا ہے کہ یہ لوپ ہولز ہیں اس انڈسٹری میں. دیکھیں سب سے بڑا چیلنج تو آج کے دور میں یہ ہے کہ یہ اس وقت لوگوں کو بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ کر رہی ہے. آج اگر آپ چیٹ جی پی ٹی یا آن لائن کچھ ریسرچ کرتے ہیں اور ایک پریلیمنری ریسرچ کے اوپر اپنے کلائنٹ کو ایڈوائز کر دیتے ہیں صرف اس کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہوئے, اور اس کو کریٹیکلی ریویو نہیں کرتے یا کراس چیک نہیں کرتے کہ یہ انفارمیشن جو مجھ تک پہنچی ہے کیا یہ درست بھی ہے یا نہیں, تو پھر وہ آپ کو بہت بڑا بیک ڈرا ہے. سیکنڈلی یہ کہ یہ جتنی بھی ٹیکنالوجیز ہیں ان کو اپ ڈیٹ کرنا بہت ضروری ہے. فار ایگزامپل اگر چیٹ جی پی ٹی کا نیا ورژن آتا ہے تو وی آر ہوپنگ کہ اس کے اندر کیس لا کی ایسیس جو ہے وہ ہونی چاہیے. یہ چیزیں ہیں جو اس کو ریسٹرکٹ کر رہی ہیں. اگر ہم ان کو اوور کم کر لیں تو ڈیفینیٹلی آئی کین سے کہ یہ جو جو انوویشنز ہیں یہ لیگل انڈسٹری کو بہت فائدہ پہنچائیں گی, ناٹ اونلی فار دی لائرس بٹ فار دی کامن پبلک ایز ویل. پاکستان میں کیسے آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں یہ جو لیگل انڈسٹری کا جو پلیٹ فارم ہے یہ کتنا امپیکٹفل ہے؟ دیکھیں اس آج کے دور میں تو لیگل انڈسٹری کا جو امپیکٹ ہے وہ نظر ہمیں آنا شروع ہو گیا ہے, بیکاز جو کورٹس ہیں ہمارے ہاں سمجھا جاتا ہے کہ وہ سب سے زیادہ جو انوویشن کو بہت ہی سمجھ لیں کہ ایک ریلیکٹنٹ ہوتی ہیں کہ وہ ان کو جو ہے اڈاپٹ نہ کریں. لیکن اگر ایک ڈسٹرکٹ کورٹ نے آج کے دور میں اس کو اپلائی کرنا شروع کر دی ہے تو میں دیکھتا ہوں کہ اس کا جو مستقبل ہے وہ کافی روشن ہے. بہت جلد جو ہے وہ دوسری کورٹس بھی جو ہیں اس کو اپلائی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں گی, اور اگر کورٹس اپلائی کریں گے تو ڈیفینیٹلی لائرس بھی اس طرف مائل ہوں گے. اگر کورٹ اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہی ہے
تو پھر لائرس بھی اسسٹنس کے لیے ہوتے ہیں کورٹ کی, وہ بھی اس چیز کے اوپر اس کو اسسٹ کرنا شروع ہوں گے اس ٹیکنالوجی سے. اور تیسرا یہ کہ جو عام عوام ہے, جب ان تک یہ رسائی پہنچے گی کہ ہم جو اوپینینس ہیں وہ اس انوویشن سے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لے سکتے ہیں, تو وہ بھی ان کے اوپر ریلائی کرنا شروع ہوں گے, اور اس سے جو ہمارا ایک ورک لوڈ ہے وہ کافی حد تک مینیج ہو سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ بازف, آپ نے اپنا وقت دیا اور ہمیں ایجوکیٹ کیا لیگل ٹیکنالوجی کے بارے میں. جی ناظرین, آپ نے دیکھا کہ لیگل ٹیکنالوجی سے ہماری زندگی کیسے آسان بن سکتی ہے. اب عام آدمی کو کسی لائر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اپنے اسمارٹ فون کے تھرو وہ لیگل اپلیکیشنز تک رسائی رکھ سکتا ہے. اگلے ہفتے ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. سوشل میڈیا ہینڈلز آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں, کوئی نئے ٹاپکس بھی متعارف کروا سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ سنڈے. اللہ حافظ.